अस्सलाम वालेकुम। नैनोवाइज़ की दुनिया में एक दफ़ा फिर से सबको खुशामदीद। उम्मीद करते हैं कि तमाम दोस्त अहबाब बिल्कुल ठीक-ठाक, चाको-चौबंद और कहानी का नाम जानने के लिए पुरजोश होंगे। हमारी आज की इस कहानी का नाम है कोबरा सांप। खौफ और दहशत में मुब्तला करती अपनी नौयत की अछूती, अनोखी और पुरअसरार कहानी। नौजवान सपेरी ने तमाम तरह हरबे इस्तेमाल कर लिए मगर सांप किसी तरह भी काबू न आया। ऊंची आवाज़ में मुसलसल 1 घंटा बीन बजाने से उसका सांस बुरी तरह फूल चुका था। दिल की धड़कन से यूं लगता था जैसे उसका दिल अभी उसका सीना चीर कर कहीं बाहर न आ जाए। उसकी हिम्मत जवाब दे चुकी थी। तमाम जिस्म पसीने में शराबोर था और फिर वो लड़खड़ा कर गिरा और बेहोश हो गया। उसके गिरते ही सांप सिरक के साथ आगे बढ़ा और उसकी पुंडली में अपना जहर उगल कर कांटेदार झाड़ियों में गायब हो गया। ठीक 2 घंटे बाद वो सपेरा अपनी कुटिया में बिस्तर पर पड़ा था और उसके ख़ानदान के मुख्तलिफ अफराद उसके इर्द गिर्द जमा थे। उसकी माँ चीख चीख कर बैन कर रही थी कि अचानक एक मोमर सपेरा अपने एक हाथ में बीन और चमड़े का एक थैला उठाए कुटिया में दाखिल हुआ। उसकी घनी मूंछें और बड़ी हुई दाढ़ी के बाल उसके तमाम चेहरे पर छाए हुए थे। उसके दाखिल होते ही कैसर का बाप उसके पाँव पकड़कर बैठ गया और गिड़गिड़ा कर कहने लगा, बाबर उस्ताद, तुम्हें खुदा का वास्ता मेरे बेटे को बचा लो। मोहम्मद सपेरी ने तमाम अफराद को इशारे से बाहर जाने का कहा और फिर कैसर के बाप अक्कू से बोला, हौसला रखो अक्कू, हौसला रख, कुछ नहीं होगा, मैं ज़रूरी जड़ी बूटी और मनका भी साथ लाया हूँ। कैसर अभी तक बेहोश पड़ा था। उसका तमाम जिस्म दर्द पड़ चुका था। आंखों के गिर्द स्याह रंग के गहरे हल्के बन चुके थे। उस्ताद ने कैसर की मां को कुटिया से बाहर भेज दिया और कैसर के जिस्म से तमाम लिबास उतार दिया और उस जगह का जायज़ा लेने लगा जहां सांप ने उसे काटा था। वो कैसर की पुंडली में वो जगह भी देख चुका था जहां सांप ने दांत गाड़े थे। उस्ताद ने एक मरहम सुराखनुमा निशानों पर लगाया और एक जड़ी बूटी कूट कर उसका मरहम कैसर के मुंह में टिपकाया तो फिर कैसर ने आहिस्ता आहिस्ता आंखें खोलना शुरू कर दी। फिर अक्कू से उस्ताद ने कहा कि वो ज़रा उसके साथ उसके डेरे पर चले। उस्ताद के साथ अक्कू हो लिया। रास्ते में दोनों ने आपस में कोई बात ना की मगर कुटिया में दाखिल होते ही अक्कू बोला, उस्ताद क्या हुआ? बेटा तो बच जाएगा ना? अक्कू, मैं जो बात तुझे बताने लगा हूँ उसे ध्यान से सुन। उस्ताद ने कहा, हाँ हाँ उस्ताद, मैं पूरे ध्यान से तुम्हारी बात सुन रहा हूँ, तू बात कर। उस्ताद ने कुछ मौक़िफ़ के बाद कहना शुरू किया, ये आज से तकरीबन 60 साल पहले की बात है। जब मैं तेरे बेटे कैसर की तरह जवान था, मैं भी उसी तरह शीश नागों की तलाश में अकेला या अपने दादा के साथ रातों को जंगल में निकल जाता। फिर एक दिन ऐसा हुआ कि मैं अपने दादा के साथ शीश नागों की तलाश में गया तो हमें एक अजीबोगरीब सांप नज़र आया जो 4 फुट के करीब लंबा था। उसका रंग सुर्ख और सुनहरा था। फिर वो सांप एकदम हमारे सामने पन फैलाकर खड़ा हो गया और ज़मीन से तकरीबन 1.5 फुट ऊंचा हो गया। उसकी आंखों में एक ऐसी चमक थी जैसी शिकारी की आंख में शिकार को देखकर पैदा होती है। मैं अपने दादा के साथ बीन बजाने लगा मगर एक वक्त आया कि मेरी हिम्मत जवाब दे गई और मैं चकरा कर गिर पड़ा। सांप इसी तरह पन फैलाए खड़ा था। मुझे गिरता देखकर वो मेरी तरफ लपका मगर मेरे दादा ने खुद को तो उसका शिकार बना दिया और फिर मुझे बचा लिया। और जब मुझे होश आया तो बाबर उस्ताद, बाबर उस्ताद। बाबर से कैसर की मां नसीरन के पुकारने की आवाज़ सुनाई दी। उस्ताद और अक्कू फ़ौरन बाहर लपके। नसीरन चीखती चिल्लाती हुई आ रही थी। क्या हुआ नसीरन, कैसर तो ठीक है ना? अक्कू ने घबरा कर पूछा। वो उससे कोई बात ना बन पा रही थी। उस्ताद ने अक्कू को अपना चमड़े का थैला लाने को कहा और अक्कू के झोंपड़ी की तरफ भागा। नसीरन ने रास्ते में अक्कू और उस्ताद को बताया कि कैसर का सारा जिस्म आहिस्ता आहिस्ता फट रहा है। उसकी बाहें जिस्म के अंदर घुसती जा रही हैं। फिर अक्कू और बाबर उस्ताद कुटिया के अंदर चले गए मगर नसीरन बाहर ही गिरकर बेहोश हो गई। कैसर की हालत देखकर बाबर उस्ताद और अक्कू बेहोश होते होते बचे। दोनों एक साथ कुटिया से बाहर निकल आए। उनके चेहरे खौफ से जर्द पड़ चुके थे। फिर कुछ ही देर के बाद उस्ताद बस्ती से कुछ फासले पर तमाम बस्ती के मर्द, औरतों और बच्चों के दरमियान बैठा कह रहा था, मेरे बच्चों, आज जो बातें मैं तुम्हें बताने वाला हूँ तुम आज तक उनसे बेखबर रहे हो, लेकिन अब ये ज़रूरत आन पड़ी है कि मैं तुम सब बस्ती वालों को उससे आगाह करूँ। दरअसल कैसर को एक सांप ने काट लिया है मगर ये सांप कोई आम सांप नहीं, बिल्कुल इंसानी नस्ल का कोबरा सांप है। इंसानी नस्ल का कोबरा? बेएहतियात बस्ती के लोगों के मुंह से निकला। गोया उन पर हैरतों के पहाड़ टूट पड़े थे। वो तमाम लोग आबाओ अजदाद समेत अपनी सारी ज़िंदगी सांपों में गुजार चुके थे मगर आज तक
آج تک انہوں نے ایسی کسی نسل کے بارے میں نہیں سنا تھا۔ پھر ایک سپیرے نے جرأت کے ساتھ پوچھا، استاد کیسی باتیں کر رہے ہو؟ بھلا کوئی کوبرا بھی انسانی نسل سے ہو سکتا ہے میرے بچے؟ بابر استاد نے کہا، پھر ایک تسلسل سے کہنا شروع کیا۔ آج سے تقریباً 60 سال پہلے کی بات ہے، میں کیسر کی طرح ایک جوشیلا نوجوان ہوا کرتا تھا۔ اکثر شیش ناگوں کی تلاش میں دور دور جنگلوں میں چلا جاتا۔ پھر ایک دن میں اپنے دادا کے ساتھ ایک بہت دور کی بستی ڈوگا میں شیش ناگ کی تلاش میں چلا گیا۔ وہاں ہماری ملاقات ایک جوگی سپیرے ساگر سے ہوئی۔ وہ اس وقت تقریباً 70 سال کا ایک تجربے کار اور مشہور سپیرا تھا۔ اس نے ہمیں اپنا مہمان بنا لیا۔ ہم رات میں اس کے مکان میں ٹھہرے۔ اس کے پاس انتہائی خطرناک اور نایاب نسل کے سانپ اور ناگوں کے علاوہ کوبرا نسل کے خطرناک شیش ناگ بھی تھے۔ ان میں سے اکثر کو میں نے زندگی میں پہلی بار دیکھا، مگر میرے دادا کے لیے ان میں سے کوئی بھی نیا نہ تھا، سوائے ایک لال اور سنہرے رنگ کے کوبرا سانپ کے جو ایک شیشے کے مرتبان میں مردہ پڑا تھا۔ جب ہم نے ساگر سے اس کے بارے میں دریافت کیا تو اس نے بتایا کہ اس کوبرا سانپ کو انسانی نسل کا کوبرا کہا جاتا ہے اور اسے اس کے والد نے اپنی جان پر کھیل کر بہت مشکل سے خنجر سے مارا تھا۔ پھر اپنے آباء و اجداد سے سنی ہوئی وہ داستان ہمیں سنائی جس کی وجہ سے یہ انسانی نسل کا کوبرا وجود میں آیا۔ جوگی نے ہم سے کہا، جو بات میں تمہیں بتانے جا رہا ہوں یہ ایک ناقابل یقین بات ہے، مگر یہ بات سچ ہے۔ اس نے اپنے والد سے سنی ہے۔ یہ بہت پہلے کی بات ہے جس وقت ڈوگا کا تمام علاقہ گھنے جنگل کی صورت میں تھا۔ ڈوگا کے قریب ایک شمل نامی جگہ ہے اور جو سانپوں کی مشہور اور نایاب قسم کی نسلوں کا مسکن ہے۔ وہاں ہر طرح کے زہریلے سانپ، شیش ناگ، کوبرا، غرض کی تمام نسلوں کے سانپ موجود ہیں۔ اس دور میں ڈوگا میں ایک کینچی نام کا سپیرا آیا تھا اور ڈوگا میں ایک کچا مکان تعمیر کر کے رہنے لگا۔ دراصل اسے ایک ناگن کی تلاش تھی جو عنقریب 100 سال کی عمر کو پہنچ کر انسانی روپ دھارنے والی تھی۔ اس نے سن رکھا تھا کہ یہ ناگ شمل یا ڈوگا میں کسی جگہ ہے، چنانچہ کینچی نے ڈوگا میں ڈیرا ڈال لیا تاکہ اس ناگن کو تلاش کر سکے۔ کیونکہ ڈوگا ایک جنگل تھا اس لیے یہاں کئی اقسام کے پھول کے درخت بھی تھے اور اسے اپنا پیٹ بھرنے کے لیے کوئی دقت نہیں اٹھانی پڑتی تھی۔ وہ سارا دن جنگل میں گھومتا پھرتا، بین بجاتا اور ناگن کو تلاش کرتا رہتا، مگر اسے کہیں بھی ناگن کا نام و نشان نہ ملا۔ مگر اس دوران اس نے کئی نایاب سانپ حاصل کر لیے تھے، چنانچہ وہ واپس اپنی بستی کی طرف چلا گیا، مگر کچھ ہی عرصے بعد وہ دوبارہ واپس آ گیا۔ اس مرتبہ اس کا بھائی بھی اس کے ساتھ آیا تھا۔ ان دونوں بھائیوں کا یہ معمول تھا کہ پورا دن شمال کے گھنے جنگل اور جھاڑیوں میں ان کو تلاش کرتے، مگر روزانہ ناکام واپس آتے۔ پھر ان کی کوشش نے ایک دن انہیں شمال میں ایک ناگن کی پھنکار سنائی دی تو وہ دونوں بہت محتاط ہو گئے، اور پھر جیسے ہی ایک لال اور سنہری رنگ کی ناگن گھنی جھاڑیوں سے نکل کر سامنے آئی۔ وہ ناگن ایک انسان کی طرح جسامت رکھتی تھی، یعنی ایک عام انسان اگر لیٹ جائے اور سانپ کی طرح کھال اوڑھ لے تو بالکل اس ناگن کی طرح دکھائی دے گا۔ کینچی نے بہت احتیاط سے اس ناگن پر بین کا سحر انگیز ڈال پھینکا اور وہ پوری طرح ان کے شکنجے میں پھنس چکی تھی۔ وہ دونوں بھائی اس ناگن کو اپنے مکان میں لے آئے۔ وہ دونوں بھائی بہت تجربے کار سپیرے تھے، اس لیے جان گئے کہ یہ ناگن تقریباً 100 سال کی ہونے والی ہے اور بہت جلد انسان بننے والی ہے۔ چنانچہ کینچی نے اپنے بھائی سے کہا، راجو، یہ ناگن انتہائی خطرناک ہے کہ ہم دونوں کو اس سے بہت محتاط ہونا پڑے گا۔ ہاں تم صحیح کہہ رہے ہو، اور شاید ہمیں اسے جال ہی میں رکھنا پڑے گا، اور اس کی جسامت اور عمر کے مطابق اس کی خوراک بھی زیادہ ہوگی۔ اسے ہم چھوٹے موٹے سانپ کھلا دیا کریں گے تاکہ یہ زندہ رہے، مگر ہم اسے بستی تک کیسے لے کر جا سکتے ہیں؟ ہاں تم صحیح کہہ رہے ہو، شاید ہمیں اسے جال میں ہی رکھنا پڑے گا۔ پھر دونوں بھائیوں نے کافی سوچ بچار کے بعد یہ فیصلہ کیا کہ راجو جو واپس اپنی بستی جائے گا اور بستی کے لوگوں کو یہ خوشخبری سنائے گا کہ پھر جو بستی کے بزرگ سپیرے فیصلہ کریں گے ویسا ہی کیا جائے گا۔ چنانچہ اگلی صبح راجو نے واپسی کی تیاری کی اور پھر کینچی سے چند دن میں واپس آنے کا کہہ کر چلا گیا۔ راجو کے جانے کے بعد کینچی ایک بار پھر تنہا ہو گیا، چنانچہ اپنا دل بہلانے کے لیے اپنے سانپوں کو دیکھنے میں لگ جاتا۔ وہ جیسے جیسے سانپوں کو دیکھتا جاتا ویسے ہی اس کے ذہن میں ماضی کی یادیں تازہ ہونے لگتی کہ اس نے کس طرح جتن کر کے ان سانپوں کو پکڑا تھا۔ مگر جب اس کی نظر ناگن پر پڑی تو اسے ناگن کے جسم میں کوئی تبدیلی محسوس ہوئی جو پہلے نہ تھی۔ پھر جب اس ناگن کو غور سے دیکھا تو وہ حیرت سے اچھل پڑا کیونکہ ناگن کا رنگ بدل رہا تھا۔ لال اور سنہرے رنگ میں خاکی رنگ کی آمیزش پیدا ہو رہی تھی۔ پھر آہستہ آہستہ دن گزرتے چلے گئے۔ 5ویں دن ناگن ایک حسین و جمیل دوشیزہ کا روپ دھار چکی تھی جس کا جسم لال اور سنہرا تھا۔ ادھر راجو بستی میں پہنچ گیا اور تمام بستی والوں کو اکٹھا کر کے خوشخبری سنا دی کہ اس نے اپنے بھائی کے ساتھ مل کر ایک ایسی ناگن پکڑ لی ہے جو کچھ عرصے بعد انسان کا روپ دھار لے گی۔ تمام بستی والے یہ خبر سن کر خوشخبری سے
तमाम बस्ती वाले ये खुशखबरी सुनकर खुशी से नाचने लगे, मगर जमालू के चेहरे पर अजीब सी बेचैनी थी। जमालू बाबा ने बस्ती वालों से कहा, ऐसी नागिन जो बहुत जल्दी इंसान बनने वाली हो, बहुत ज़्यादा पुरस्कार कुव्वतों की मालिक होती है, और अगर खुदा न खास्ता हमारे वहाँ पहुँचने से पहले नागिन बन गई तो कैंची को अपने शहर में मुब्तला कर देगी। चनाचे तमाम बस्ती वालों ने जमालू बाबा के कहने पर डोगा की तरफ बहुत जल्द पहुंचने की कोशिशें शुरू कर दी। फिर तमाम लोग काफ़िले की सूरत में डोगा पहुंच गए। डोगा पहुंचकर तमाम बस्ती वाले हैरान रह गए कि नागिन एक बहुत ही खूबसूरत नौजवान दोशीज़ा का रूप धार चुकी थी। फिर वही हुआ जिसका जमालू बाबा ने अंदेशा जाहिर किया था। कैंची उसके शहर में मुब्तला हो चुका था और उसे ज़िंदगी भर का साथी बनाने का ख्वाहिशमंद था। जमालू बाबा और बस्ती के सारे लोग बशमूल राजू के समझाते रहे, मगर वो यही कहता रहा कि ये पहले नागिन थी, मगर अब नहीं, अब ये एक ऐसी लड़की है, बिल्कुल इंसान। अगर ये नागिन थी और अगर है भी तो फिर भी मुझे उससे कोई फ़र्क नहीं पड़ता। फिर हम किसी इंसान को कत्ल भी नहीं कर सकते। पूरा कबीला उसे समझाने की कोशिश करता रहा, मगर उसके सर पर नागिन का सहर तारी हो चुका था। राजू अपना सर पीटता रह गया। फिर कुछ दिनों बाद बस्ती में खबर फैल गई कि वो नागिन दोशीज़ा माँ बनने वाली है। जमालू बाबा ये खबर सुनते ही कैंची के पास गए और उसे खबरदार किया कि नागिन इंसानी वजूद में आकर भी एक नागिन है, और अगर उसे ख़त्म ना किया गया तो बस्ती वालों पर अजाब टूट पड़ेगा। मगर कैंची के पास तो अब एक और दलील थी। चनाचे उसने जमालू बाबा को पुरजस्ता जवाब दिया कि नागिन अब उसके बच्चे की माँ बनने वाली है। इस पर जमालू बाबा ने उसे बताया कि नागिन हमेशा सांप को जन्म देती है, और चाहे कुछ भी हो तुम्हारी औलाद सांप ही होगी, इसलिए इसे जल्द से जल्द ख़त्म कर दो। मगर यह हकीकत जान लेने के बावजूद भी कैंची किसी तरह रजामंद ना हुआ। फिर नागिन जब माँ बन गई तो कैंची की आंखें खुली, क्योंकि वाकई उसकी औलाद सुनहरी और लाल रंग का इंसानुमा कोबरा सांप था। कैंची चीखता चिल्लाता जमालू बाबा के पास पहुंचा, मगर बहुत देर हो चुकी थी। जमालू बाबा ने कहा, मैंने तुम्हें पहले ही खबरदार किया था कि नागिन कभी इंसान को जन्म नहीं दे सकती, मगर तुम पर तो नागिन का जादू चढ़ चुका था। कैंची मिन्नत समाजत करने लगा कि किसी भी तरह से उन दोनों सांपों से निजात दिलाओ, अल्लाह के वास्ते उसकी मदद करो। जमालू बाबा ने कुछ देर सोचा, फिर उसे एक खंजर दिया और कहा कि उसे इस नागिन की गर्दन में धोखे से उतार दो, फिर उसी खंजर से उस कोबरा को भी ख़त्म कर दो। नागिन को ख़त्म करने में कैंची कामयाब हो गया, मगर उसका बच्चा कोबरा उससे बचकर भाग गया। जमालू बाबा ने नागिन के जिस्म को जला दिया ताकि वो किसी रूह की शक्ल में ना आ जाए। इस वाक़े के बाद कोबरा को इस इलाके में कई बार देखा गया, मगर कोई भी उसे पकड़ने में कामयाब ना हो सका, और फिर कोबरा 4 फुट का लंबा और ख़तरनाक कोबरा सांप बन गया। कुछ अरसे के बाद बाबा को उस कोबरा ने डस लिया और वो 7 दिन में इंसान से कोबरा बन गया, और वो कोबरा जिस इंसान को भी काटता है वो कोबरा सांप बन जाता है। उस पर कोई सहर, कोई तरीक़ाकार नहीं, सिवाय इसके कि उसे खंजर से कत्ल किया जाए। उस सांप को पूरे इलाके में इंसानी नस्ल का कोबरा कहा जाता है। ये कहकर बाबर उस्ताद खामोश हो गए। एक सवेरे ने कहा, बाबर उस्ताद, सुना है तुम्हारे दादा को डोगा ही के इलाके में जिंदा जला दिया गया था, क्या ये भी? ये सुनकर उस्ताद की आंखों से आंसू बहने लगे। हाँ, ये उसी दिन की बात है। मैं अपने दादा के साथ शिमल की तरफ चला गया। सपेरा सागर ने हमें बहुत मना किया, मगर हम ना माने, और फिर उसने जाते हुए हमें खंजर दे दिया ताकि हम उस सांप यानी इंसानी नस्ल की कोबरा को ख़त्म कर सकें, मगर हम ऐसा ना कर सके। हम 1 घंटा तक बीन बजाते रहे, मगर वो काबू ना आया, और ना ही उसने ऐसा मौका दिया। फिर मैं लड़खड़ा कर गिर पड़ा। ये मौका कोबरा के लिए बहुत मुफीद साबित हुआ, और वो फ़ौरन मेरी तरफ लपका, मगर मेरे दादा ने उसे मुझ तक पहुंचने से पहले रोकना चाहा, मगर नाकाम हो गए। फिर वो मेरे साथ लिपट कर सांप की राह में हायल हो गए। सांप ने दादा को काट लिया। मैं बेहोश पड़ा रहा। जब मुझे होश आया तो रात हो चुकी थी, हर तरफ अंधेरा था, और मैं तो उस इलाके में था ही अजनबी। एक तरफ मेरे दादा की लाश पड़ी थी, तो दूसरी तरफ मुझे हर सिमत लाल अंगारों की तरह दहकती हुई आंखों वाले बड़े बड़े फन फैलाए ज़मीन से 2 फुट के करीब उठे हुए सुनहरी और लाल रंग के सांप नजर आ रहे थे। जिस्म दहशत से लर्ज रहा था। मैंने खौफ से चीखना चिल्लाना शुरू कर दिया। मेरी आवाज़ में कुछ देर बाद एक और आवाज़ शामिल हो गई, तो मैं खौफ से थर्रा उठा, मगर मेरे खामोश होने पर मुझे पता चला कि मुझे कोई बुलंद आवाज़ से पुकार रहा था। वो आवाज़ शमाल डोगा की तरफ से आ रही थी, जिसका मुझे बाद में पता चला, और फिर कुछ ही देर बाद जोगी सपेरा मेरे सामने था। वो हमारा इंतज़ार करता रहा, मगर हमारे ना आने पर उसे खतरे का एहसास हो गया, लिहाजा वो हमारी तलाश में उस तरफ आ गया। फिर मेरी चीखों पुकार सुनकर वो मुझे पुकारता हुआ घनी झाड़ी और कांटों में से गुजरता हुआ मुझ तक पहुंच गया। उसकी आवाज़ से मेरी जान में जान आई, और मेरा खौफ कदरे कम हुआ। उसके बाद हम दोनों बहुत मुश्किल से किसी न किसी तरह दादा की लाश को घर ले आए, और खौफ से कांपते हुए न जाने मैं किस लम्हे नींद के आगोश में चला गया। सुबह मुझे होश आया तो बस्ती वालों के
شور کی آواز پر میں بھاگ کر باہر آیا تو میری خوشی کی انتہا نہ رہی۔ میرا دادا زندہ تھا، مگر اس کا چہرہ زرد پڑ گیا تھا، چہرے کے گرد سیاہ حلقے بنتے جا رہے تھے اور جسم آہستہ آہستہ پھٹ رہا تھا۔ پھر میرے دادا نے لڑکھڑاتی ہوئی آواز میں التجا کی، مجھے زندہ جلا دو، اور پھر نہ چاہتے ہوئے بھی مجھے بستی والوں کے ساتھ اپنے دادا کو زندہ جلتے دیکھنا پڑا۔ یہ کہہ کر بابر استاد دھاڑے مار مار کر رونے لگے۔ جو ہی بابر استاد نے داستان ختم کی، کیسر کی ماں اور بابا چیختے چلاتے اپنی کٹیا کی طرف بھاگے۔ نہیں نہیں بچے، میرے بچے، میں تجھے سانپ نہیں بننے دوں گا، نہ ہی کوئی تجھے جلا سکتا ہے، تو میرا بچہ ہے، تو ہمیشہ میرے پاس رہے گا۔ وہ دونوں میاں بیوی اپنے جوان بیٹے کو دیکھ دیکھ کر خون کے آنسو رو رہے تھے۔ پھر تمام بستی والوں کے زور دینے کے باوجود انہوں نے کیسر کو ہاتھ نہ لگانے دیا۔ جلانا تو دور کی بات تھی۔ اسی رات بابر استاد کو تیز بہار نے جکڑ لیا۔ 2 دن تک بابر استاد زندگی اور موت سے جنگ لڑتے رہے، مگر اب وہ اپنی زندگی کے دن پورے کر چکے تھے۔ وہ آخری دم تک بستی والوں کو یہی نصیحت کرتے رہے، کیسر کو جلا دو، کیسر کو جلا دو، اسے زندہ جلا دو، ورنہ وہ انسانی نسل کا ایک اور کوبرا بن جائے گا۔ 2 دن تک تمام بستی والے بابر استاد کی موت پر آنسو بہاتے رہے۔ بستی والوں کا ایک محسن، جو کہ ہر دکھ تکلیف میں ان کے لیے خدا کی طرف سے فرشتہ بن جاتا تھا، ان سے بچھڑ گیا۔ بابر استاد کی موت نے بستی کے ہر چھوٹے بڑے کے ذہن میں صرف بابر استاد کی موت کا رنج بھر دیا، اور جب وہ اسے دفنا کر قبرستان سے واپس لوٹے تو انہیں کیسر کا خیال آیا کہ بابر استاد نے انہیں مرنے سے پہلے وصیت کی تھی کہ کیسر کو جلا دیا جائے۔ کیسر کو سانپ کے ڈسنے کا آج 6واں دن تھا۔ اس کا تمام جسم لال اور سنہرے رنگ میں تبدیل ہو چکا تھا۔ بازوؤں کو جسم نے اپنے اندر دھنسا لیا، دونوں ٹانگیں ایک دوسرے کے اندر دھنس گئی، چہرہ بگڑ کر بالکل سانپ کی طرح ہو گیا، زبان باریک ہو کر منہ سے باہر لٹک گئی، اور بہت جلد وہ ایک کوبرا کی شکل اختیار کرنے والا تھا۔ بستی کے تمام لوگ کیسر کے ماں باپ کی منت سماجت کرتے رہے، انہیں دھمکایا، آنے والے وقت سے بھی ڈرایا، مگر انہوں نے کیسر کو آگ نہ لگانے دی۔ اور پھر آنے والی صبح کے وقت بستی والوں نے دیکھا کہ دونوں میاں بیوی عدم کو سدھار گئے تھے۔ پھر اگلے ہی روز جب چاند اپنی پوری آب و تاب کے ساتھ چمک رہا تھا، چاند کی روشنی میں ایک سرخ اور سنہری کوبرا جنگل کی طرف تیزی سے بھاگا جا رہا تھا۔ یہ تو پیارے ساتھیوں، اسی کے ساتھ اس مختصر اور انوکھی پراسرار کہانی کا اختتام ہوتا ہے۔ ہمیں دیجیے اجازت۔ لگے جانے سے پہلے ہماری تمام ساتھیوں سے گزارش ہے کہ ہماری چینل نینا وائس کو کر لیجیے سبسکرائب، تاکہ ہماری آنے والی ہر نئی ویڈیو کا نوٹیفیکیشن آپ کو ملتا رہے۔ اسی کے ساتھ ہمیں دیجیے اجازت۔ اللہ حافظ۔